बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, ये कोई ऐसा दिन नहीं होता जिस दिन बानी पीटी इमरान खान और उनकी फैमिली के खिलाफ कोई गिरफ्तारी, कोई मुकदमे दर्ज की, जमानत ना होने की खबरें ना आए। लेकिन इतने जुल्म सितम के बावजूद जो लेटेस्ट सर्वे आया, 8-10 साल के बच्चे से लेके बुजुर्गों की अक्सरियत में इमरान खां की मकबूलियत में बढ़ता हुआ इजाफा हुकूमत की कांपे टांक रही है। हुकूमत ने सोचा था कि बानी पीटीए की जमानत ना हो, उसे गिरफ्तार कर लो, उसकी बीवी को गिरफ्तार कर लो। वो नहीं झुका। उस पे जुल्म सितम की इंतहा की गई। बुशरा बीबी के कमरे में करंट छोड़ा गया। पीटीए लीडरों के मुताबिक शेख इमरान खां को जियत दी गई। अलीमा खां को गिरफ्तार किया गया, नहीं झुका। बिला आखिर इमरान खां के भांजे को गुज़श्ता 2 रोज कबल शबरेज खान, जो एथलीट था, दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करता था, इतने मेडल थे जितने इनके साथ सियासत में नहीं हुए, उसको गिरफ्तार कर लिया। अभी उसको गिरफ्तार किया ही था तो अलीमा खां ने कहा, हम सारी उम्र जेल में रहेंगे। हम उस भाई की बहन हैं, हमारे बच्चे हैं जो इस मुल्क की आज़ादी की 26 साल से जदोजहद कर रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, शेर खां अपने भाई की गिरफ्तारी सुन के लंदन से भागने की बजाय, लंदन रहने की बजाय, उसे खदशा था मैं पकड़ा जाऊंगा, जो अलीमा खां साहब का दूसरा बेटा है, वो आया और वो जब जेल से वापस जा रहा था तो पुलिस के डालों ने, नामालूम अफराद ने उसको भी अगवा कर लिया। उसकी ताहाल गिरफ्तारी नहीं डाली गई। नाज़रीन, हैरत वाली बात है कि हुकूमत के जुल्म सितम की जितनी हदें क्रॉस करती जा रही है, अवाम की मकबूलियत उससे कई गुना ऊपर जाती जा रही है। दूसरी तरफ मोहम्मद मालिक ने वाशगाफ लफ्जों में कहा, हुकूमत को खब्बी दिखाकर खब्बी सजी मारी जाएगी। यानी कि 27वीं तरमीम में हुकूमत के हाथ पांव मजीद बांध दिए जाएंगे और ये हुकूमत अपनी मर्जी से एक तरमीम भी नहीं कर सकती। इतनी बेबस लाचार हुकूमत तो कोई निगरान हुकूमत भी नहीं होती थी। नाज़रीन, इमरान खान की इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट से जमानतों के बाद हुकूमत घबरा गई और उस ऐसी पैनक में ऐसी ऐसी होचे बयान देने लग पड़े। इनके लगड़ बगड़ चमचे कच्चों ने ऐसा प्रोपोगंडा किया कि खुद हुकूमत के लिए शर्मिंदगी का बायस बने। जितनी जुल्म की दास्तानें ये बना रहे हैं, एक एक जुल्म का इन्हें हिसाब देना होगा। और शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली ने तो कभी जेलें दिलेरी से काटी ही नहीं, क्योंकि अरबों रुपए पैसे इसलिए नहीं कमाते कि जेलों में जाए, इसलिए डील करते हैं। अंदर होवे सच ते कोठे चढ़ के नाच। नान दूसरी तरफ बात शुरू करने से पहले एबीएन के साबक ब्यूरो चीफ मलिहा हाशमी की जगह प्रोग्राम करने वाले सीनियर सहाफ़ी खालिद जमील को उनके घर से इतला है कि एफआईए ने गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद एबीएन के साबक ब्यूरो चीफ, जो मलिहा हाशमी के टॉक शो भी करते रहे हैं, खालिद जमील को गिरफ्तार सहाफ़ी को कर लिया गया। इससे पहले भी गिरफ्तार कर लिया गया। इस हुकूमत का तुरंत इम्तियाज देखें। करप्शन के दावे, चाहे गंदम स्कैंडल हो, शुगल हो, टैक्स चोरी हो, अरबों रुपए की करप्शन का स्कैंडल। मुल्क 50 साल की सबसे कम सतह पर बैरूनी सरमायाकारी। कर्जों में जितना 76 साल में इजाफा नहीं हुआ, 3 साल में हो गया। हाँ, इंतकामी कार्रवाइयों में इस हुकूमत को हर रोज हर दिन में अगर 5-5 गोल्ड मेडल दिए जाए, चाहे वकला के खिलाफ हो, चाहे साफियों के खिलाफ हो, चाहे जजों के खिलाफ हो, चाहे सियासतदानों के खिलाफ हो, खिलाफ राय मिलते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी हुक्मरान घबराए हुए हैं कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद वजीर आजम सिर्फ रिमोट कंट्रोल से तो पहले ही चल रहे हैं। क्या वो अपनी मर्जी से जा सकेंगे? क्या ये 3 महीने हुकूमत के हाथ में की वजह बन सकती है? इस किस्म की बहुत सारी बातें आजकल इस्लामाबाद की गुलाम गर्दिशों में कर रही हैं। नाज़रीन, तारीफ तो वो होती है जो आपका सियासी मुखालफन करे। मुस्लिम लीग नून की सीट से हमेशा जीतने वाले गुजरात के आबद रजा कोटला ने बयान दिया है कि हमारी पूरी मुस्लिम लीग नून दूसरे तीसरे नंबर पर आई थी, तो लिहाजा मेरी माओ बहनों ने अगर मेरे खिलाफ वोट दिया तो मैं क्यों करूंगा। आबद अली
کوٹلا کیا کہتے ہیں ناظرین اپنی زبانی سنیں. یہ مسلم لیگ کے 2-3 دفعہ MNA رہ چکے ہیں, یہ میری زبانی کچھ نہیں ہے. میں ہمیشہ لوگوں کو کہتا تھا کہ وہ ووٹ قومی امانت ہے. یاد رکھے میرے خلاف ثابت کی نا, میرے پولنگ نہیں چلوا رہے تھے, لیکن جب کوٹلا کا پولنگ میں پھر بات کر رہا, آج آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں, اللہ رب العزت کی قسم ہے, اگر کوٹلا سے عمران خان نے 18 کا کوٹا نہ لیتا تو میں گجرات کے کتنا دیوار بنا دیتا. لیکن جب میں نے دیکھا کہ میری بیٹیوں نے, میرے نوجوانوں نے میرے گھر کے اندر عمران خان کو ووٹ دیا ہے, تو میں نے اس کو خوش دلی سے بڑے دل کا وشواس کو قبول کر کے کہا چلا. میں نے سوچا آپ صاحب پیچھے رہ گئے, میرے گھر کا ووٹ میرے سامنے پاس ہوا, وہ ووٹ میری آنکھوں کے سامنے پاس ہوا. اگر میری بہنوں کا, میری ماں کا, میرے بھائی کا فیصلہ عمران خان ہے تو میں اسے قبول کر کے گھر بیٹھوں گا, کیونکہ یہی مائیں بہنیں تھیں, یہی بھائی تھے, یہی بزرگ تھے جنہوں نے مجھے اس پارلیمان میں پہنچایا, مجھے 2 دفعہ اس پارلیمان کا حصہ بنایا. ایک دفعہ ابو عثمان کو بنایا, ایک دفعہ عرفان عظیم کو بنایا, چوری محمد علی علی کو ڈسٹرکٹ کونسل کا چیئرمین بنایا. وہی لوگ تھے. اگر آج ان کا ارادہ یہ ہے تو بھائی میں اسے کھلے دل سے ناظرین یہ ہوتی ہے کہ مسلم لیگ کے 2 دفعہ MNA رہنے والے کہتے ہیں, انہوں نے کہا کہ اگر مجھے پتا ہوتا میں جیت رہا ہوں, لیکن میں اپنے گھر سے ہار گیا. گھر سے تو ہار نواز شریف بھی گیا. انہوں نے کیوں یاسمین راشد جیل میں بند تھی اپنی فتح کا جشن منایا, وہ تو رات 11 بجے دفتر بند کر گئے تھے. تو علی احمد کرد کہتے ہیں کہ پاکستان نے صدیوں بعد ایک لیڈر جنا ہے, اس کا نام عمران خان ہے. ناظرین ایسی سیاسی مقبولیت میں نے کم و کم اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی. قائد اعظم تو بہت بڑے لیڈر تھے, ان کا تو کمپیریزن کسی سے ہو ہی نہیں سکتا, لیکن عمران خان کو 8 سال کے بچے سے لے کے بزرگ عورت, ہر نسل کے, ہر عمر کے لوگوں نے جو مقبولیت کرا دی ہے. حکومت جتنا مرضی الیکشن سے بھاگے, جتنا مرضی عدلیہ کو کنٹرول کر لے, جتنا مرضی میڈیا کو کنٹرول کر لے, شکست اس کا مقدر ہے. یہ شکست سے بھاگ نہیں سکتے. یہ بات آج لکھ لیں رائٹنگ آن دی وال. وقت کتنا لگتا ہے, حکومت اور مزید کتنے ظلم کرتی ہے. حکومت چاہتی ہے عمران خان اور طاقتور اسٹیبلشمنٹ میں کوئی رابطے نہ ہو, کیونکہ وہ ان کی انشورنس پالیسی ہے, کیونکہ یہ نہیں تو پتہ ہے ہم 20 سیٹیں جیتے ہیں, اور یہ مسلم لیگ نون کے لیڈر بھی اعتراف کر چکے ہیں اس کا. ناظرین محمد علی دورانی کیا کہتے ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں, یہ بھی PTI کے لیڈر نہیں ہیں. تو اب عمران خان تو حقیقت ہے, باقی یہ لگڑ بگڑ چمچے کرچے ایک خیالات ہیں, ایک خواب ہیں, ایک گزرا ہوا کل ہے, ماضی ہے, چاہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے یا نون لیگ کی. آپ نے صحافت کنٹرول کر لی, عدلیہ میں چھبیسی کر لی, 27ویں ترمیم میں جو کرنا چاہ رہے اور صوبوں کو تقسیم کے نام پر, تو پھر یہ تو ملک کے لیے بہتر نہیں. اگر عوامی مفاد میں صوبوں کی تقسیم ہو, صوبوں کو تعداد بڑھائی جائے تو اچھی بات ہے. محمد علی دورانی کی پہلے بات سن لیتے ہیں. ہاں خان صاحب کا جہاں تک تعلق ہے, دیکھیں جی خان صاحب کا تو اس وقت ان کی تو پانچوں کی میں, ٹھیک ہے نا جی, وہ بیچارے جیلوں میں بیٹھے ہیں, ان کے سارے ورکرز لیڈرز پہ پرچے ہو رہے ہیں, کیسے پانچوں کی میں سر؟ میں بتاتا ہوں, دیکھیں میں 2 اینگل سے ہمیشہ بات کیا کرتا ہوں, ایک سیاسی ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے انسانی پہلو. انسانی پہلو میں آپ دیکھیں گے, آپ کبھی جیل میں رہے ہو, میں تو رہا ہوں جیل میں. جیل کی چکی میں رہنا جو ہے ایک بہت مشکل کام ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا جی, اور بڑی آزمائش ہوتی ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے. گرمیوں کی تکلیف اٹھا لی انہوں نے اور چپ نہیں کیا, حکومت کے آگے کوئی جھکاؤ نہیں کیا, باہر جانے کی کوئی ڈیل نہیں کی, تو آپ کیا دبائیں گے ایسے فرد کو. پھر دوسری طرف انہوں نے اتنی قربانیاں دے لی, اپنے بچوں کی, اپنے رشتہ داروں کی, اپنے ورکرز کی, اس کے بعد اب جو کچھ بھی اس کے ساتھ آپ کریں گے وہ اس کے نتیجے میں انہیں آپ نہیں جھکا سکیں گے. اور یہ میں ریکارڈ پہ موجود ہوں کہ میں نے کہا تھا کہ عمران خان ڈیل نہیں کرے گا, اور ڈیل, ہاں ڈائلاگ آپ اس سے. سابق وفاقی وزیر اطلاعات کہہ رہے ہیں کہ میں جس نے اپنے آپ کو اذیتوں میں ڈال لیا, اپنے بیوی بچوں کو ڈال لیا, اپنے پورے خاندان کو ڈال لیا, ڈیل نہیں کی, تو یہ مرد کا بچہ ہے. ناظرین ہمیشہ نون لیگ نے ڈیل کی اور بھاگ گئے.
पीपल्स पार्टी ने डील की, भाग गए। MQM ने डील की, एक इशारे पे पार्टी में शामिल हुए, हुकूमत में एक इशारे पे निकल गए। पहली दफा को टक्कर का आदमी मिला है। अब उसके भांजों को, जिसको सबरेज का 8 दिन का रिमांड दे दिया, और उसके वकील के मुताबिक कि उनके पास सबूत हैं। अब अली अहमद कुर्द क्या कहते हैं इमरान खान के बारे में, नाज़रीन इनकी जुबानी सुने। इतनी खबरें हैं कि हमारे मुल्क में हबस है, मुल्क में इतनी ज्यादती खौफ है, लेकिन इसके बावजूद भी थोड़ा थोड़ा सच तो आना चाहिए। मैं नहीं जानता उसको, हाथ नहीं मिला ऐसे, मगर मैं कहता हूँ नहीं, मेरे एक फिक्रा का है, लोगों ने इसको बड़ा वाकई इस मुल्क की सियासी तारीख में बहुत बहुत अरसे के बाद एक नर का बच्चा पैदा हुआ है। एक तरफ वो नर का बच्चा इमरान खान है, एक नर का बच्चा पैदा हुआ है इमरान खान, जो PTI के नहीं है। इस हकीकत को कैसे झुकाओगे? उसके बेटे गिरफ्तार होते हैं तो उसको भांजे मुस्कुराते हैं, बीवी पे कमरे में करंट छोड़ा जाता है, पांव पे करंट लगता है, जिस्म जख्मी होता है तो वो खुल के बात करती हैं। आप मान जाओ, हुकूमत को नून लीग और पीपल्स पार्टी को तस्लीम कर लेना चाहिए, वो इमरान खान से हार चुके हैं। सिर्फ और सिर्फ जबर और जुल्म के जरिए इमरान खान को जेल में रखना कोई बहादुरी नहीं है। ये तल्ख हकीकत इन्हें आज नहीं तो कल मानना होगी। नहीं मानेंगे तो तुम्हारी दास्तान टकना होगी दास्तानों में। ये वक्त तो गुजर जाना है, इस वक्त ने कभी नहीं रहना। वक्त गुजरने के लिए होता है। कहते हैं लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की जमानत मुक्त करके गलत किया, रूल ऑफ के तहत इन्हें जमानत दे देनी चाहिए थी, इन्हें जमानत क्यों नहीं दी, ये समझने से कासर हूं। लाहौर हाई कोर्ट में एविडेंस के बारे में भी बात हुई जो इन्हें नहीं करनी चाहिए थी। बैरिस्टर अकील, इमरान खान की तो गवाही अब इमरान खान के मुखालफिन कर रहे हैं। 25 करोड़ अवाम की अक्सरियत उसके साथ है, उसको झुकाने वाले खुद झुक चुके हैं, डर चुके हैं। अब खौफ के मारे मुखालफिन को पांव के लिए लगाने वाले। दूसरी तरफ कहा जा रहा है 27वीं तरमीम में इस हुकूमत का बखिए उखड़ने वाले हैं। क्या उखड़ने वाले हैं? बखिए। कैसे उखड़ेंगे? इसकी शुरुआत शुरू हो चुकी है। ये बींगे साफी मैं खबर दे रहा हूं। नुसरत जवेद मोहम्मद मालिक के प्रोग्राम में क्या कहते हैं, ये भी आप खुद ही सुन लें, मेरी बातें हम बढ़ रहे हैं साजिश मुजरिमाना की तरफ, और साजिश मुजरिमाना की फर्द जुर्म जो है वो तैयार होनी है, और वो तैयार होने के लिए आपको 2-3 मसूद महमूद चाहिए, जिनमें से एक गालिबन तैयार हुए बैठे हैं। ठीक है जी, मसूद महमूद जब तक नहीं होगा तो फर्द जुर्म आयद नहीं होगी। नाज़रीन ये 101 मकसूद ले आए, इनसे कुछ नहीं होगा। मोहम्मद मालिक का वीलॉग में आखिर पे मैं एक मोहम्मद मालिक का प्रोग्राम कहता हूं, जो सूबों को, मैं खुद कहता हूं इसकी तादाद बढ़ानी चाहिए। पंजाब 62% है, पॉपुलेशन का कंट्रोल नहीं हो रहा। बलूचिस्तान में भी सूबे बढ़ने चाहिए, रकबे के लिहाज से सबसे मुल्क का बड़ा सूबा है। सिंध में तो लाजमी होना चाहिए, KPK में, लेकिन मुल्की मफाद में, ब्लैकमेल करने के लिए नहीं। लेकिन इसके लिए अवामी नुमाइंदों की हुकूमत का होना जरूरी है। अब मोहम्मद मालिक 27वीं तरमीम पर किस खदशात का इजहार कर रहे हैं कि ये शरारत क्यों छोड़ी गई। हमारे दोस्त तारक मतीन कहते हैं कि बाद लोगों को अप्रोच किया गया कि सूबों के लिए करें, आपको पैसे देंगे। अगर कोई मुल्की मफाद में हो तो फैसला होना चाहिए, लेकिन उसके लिए 20 सीटों वाली असम्बली से कोई तरमीम कराएंगे तो खदशात होंगे। एक अच्छे काम के लिए बुरे लोगों को चुनना मुनासिब फैसला नहीं। अच्छे काम अच्छे अंदाज में भी किए जा सकते हैं। मोहम्मद मालिक 27वीं तरमीम में किन खदशात का इजहार कर रहे हैं, खुद सुनिए। मेरी इत्तला ये है कि जो सूबों की सब बात चल रही है, ये अभी नहीं होगा, लेकिन ये सूबों का बहुत बड़ा एक हवा दिखा के तमाम पार्टी से वो बाकी चीजें मनवाई जाएंगी जो 27वीं अमेंडमेंट में बड़ी क्रिटिकल है। मसलन बिस्प का सूबों में जाना, आपका NFC अवार्ड, इसकी जो चेंजेस हैं, या कम से कम जो 15% पैसे हैं एक्स्ट्रा जो सूबों को जा रहे हैं, वो किस तरह वापस वफाक के पास आएंगे नेशनल प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल करने के लिए। फाटा का स्टेटस रिवर्सल, फेडरल टेरिटरीज का क्याम, काफी चीजें हैं। और सूबों का बेसिकली अभी एक हवा होगा, बिकॉज अगर ये ना माने तो फिर खास तौर पर सिंध में बड़ी ड्रामेटिक आपको चेंजेस नजर आएंगी।
ناظرین، صوبوں کا ہوا ہوگا، عوامی مفاد میں فیصلے ہونے چاہیے۔ ایک بات یاد رکھ لیں، کہاں یہاں سے پکڑے یا یہاں سے پکڑے، عمران خان نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو 5 دہائیوں سے تھی، ان کی سیاست، ان کا سیاسی وجود نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ امیدوار تو کیا، یہ اپنے حلقوں میں پولنگ ایجنٹ نہیں دے سکتے۔ اس حقیقت کو تسلیم کر لو۔ جتنے ظلم و ستم بڑھاتے جاؤ گے اتنا ہی نقصان ہوگا۔ یہ بات میری آج نوٹ کر لیں، مجھے نہیں پتا انہوں نے اور کتنے کتنے ظلم کرنے ہیں۔ اسی لیے ایک ٹویٹ کیا ہے سیاست.com پہ سلار سلطان زئی نے۔ ناظرین، بڑا تکلیف دہ ہے، ماں کو جھکانا ہے تو بیٹے کو اٹھا لو، شوہر کو جھکانا ہے تو بیوی کو زندان میں ڈال دو۔ شدید ترین بے شرموں کا غلبہ ہے ملک پر۔ ناظرین، بیوی کو پکڑ لیا، عمران خان کو بانی پی ٹی آئی کو پکڑ لیا، بہنوں کو پکڑ لیا، بھانجوں کو پکڑ لیا۔ علیمہ خان نے پھر کہا ہے کہ جو علیمہ خان کا اتنا قصور ہے، جو عمران خان ایز اٹ کہتے تھے وہ باہر آ کے کہتے تھے۔ باقی بریگیڈیئر بیرسٹر سیف جیسے لوگوں کو بھیجا جاتا تھا جو عمران خان کا پیغام باہر دیتے ہی نہیں تھے۔ سچ سے اتنا ڈرتے ہیں، میں تو حیران ہوں۔ تو دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں ہمارے پاس سارا ریکارڈ موجود ہے۔ شاہریز خان جو علیمہ خان کے صاحبزادے ہیں 6 مئی سے 13 مئی تک چترال میں موجود تھے، یہ ریکارڈ ہم عدالت میں پیش کریں گے، کیا بھی تھا لیکن ہمارا نہیں مانا گیا۔ ناظرین، دوسری طرف ایک بڑی بات ہے، جس شخص کی مقبولیت اتنی ہو، قبولیت اتنی ہو، 200-2000 مقدمے، لاکھوں چھاپے، یا چند پولیس افسر اور بیوروکریسی اس کو ختم نہیں کر سکتی جسے اللہ عزت دے رہا ہے۔ یاد رکھ لیں، یہ حکمرانوں کو چاہیے آج بھی اپنی غلطیوں کی توبہ کرے، انتقامی کارروائیاں ختم کرے، میڈیا کو آزاد کرے، عدلیہ کو آزاد کرے۔ سرفراز ڈوگر صاحب کو چاہیے فوری طور پر عمران خان کا کیس سنے القادر میں۔ دیگر عدالتوں کو چاہیے، یاد رکھیں جس ملک میں عدالتیں انصاف نہیں دیتی تو سڑکوں پر انتشار پھیلنے کا خدشہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کی کانپیں ٹانک رہی ہیں، نہ جانے انہیں کس بات کا خوف ہے۔ پاکستان زندہ باد۔